आजम पाकिस्तान रहमत उल्लाह अलैह दे शागिर्द अव्वल विचों उन्हां तो बाद ना मैं को मौलवी इंज दा वेखिया ना कोई पीर दा इंज दा वेखिया जिवें मैं हुजूर अमीरुल मुजाहिदीन नूं वेखिया। लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक। पढ़न भी लगा साइयां मेहरबानी की थी पढ़ना भी हाँ, लेकिन ये फिर सवाल आ गया जेड़े मौलवी अजे तक खत्मे नबूवत ते नमूसे सालत नहीं बोले ते पार्टियां दे विच लत्तां वाड़न की कोशिश भी करते हैं, सिर वाड़न की कोशिश भी करते हैं। मेरा सवाल है पीर जी मौलवी साहब दसो जरा सारी जिंदगी पढ़ते रहे हो करो मदहा अहले दुवल रजा, इसका मतलब सानू भी समझा दे। अभी टिकटा कर मौलवी नहीं ना सुनिया सुनिया तकरीरा मैं करना जदों दा असल आते असल ही जी आज ना मैं किसी को तकरीरा की नकल मार के आया। बाबा जी की दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह अजे कई खतीब जम्मे भी नहीं सन मौजूद दा खतीबा हाथ लड़ा क्या खुदरा ताजदार खत्मे नबुव्वत। और मैं बाबा जी में कर्ज की थी मैं हुजूर मौलवी दे सारी जिंदगी हिलेंदे रहे इल्मे गायब दा मुनादरा हाज़र नाज़र दा मुनादरा नूर बशर दा मुनादरा इस्तकबाल जनाब इस्तिमदादे गारुल्लाह दा मुनादरा जनाब वसीला औलिया दा मुनादरा। मैं कहा हुजूर मैं आप दी अजमत ते बसीरत ते बसारत ते आप दी करामत तो सदके जावां इत्तकू फरासतल मोमिन फइन्नहु यंसुरु बिनूरिल्लाह। जो अल्लाह करीम ने आप नु अजमत अता फरमाई है उस मैं फरासत मोमिन तो सदके जावां। आपने जात मनवाई है सिफात दी गल स्टेज तो मैं लगता दाद घट लबे थी क्योंकि मेरी गल नूं घट समझिया बंदे। मैं क्या मौलवी लड़ लड़ मर चले सन कंजूस बंदा मेरी तकरीर नहीं सुन सकता ना गूंगा बंदा मेरी महफिल बोलता है ना बीबी बोलती हाँ ना कंजूस बोलता है ना अंदरों बुगल रखने वाला बोलता है वो बोलता है जरा हजूर दा नंगा ने तेरा पहरेदार हो गया बोलता है। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक। अल्लामा साहब दा हुक्म सी तुसी हजूर अक्स अमीरुल मुजाहिदीन साडे दिलां दी धड़कन साडी जान साडा मान हाँ मेरे बाबे दी जान है असी सारे कुर्बान सुभान अल्लाह। अनसुर हाफिज अल्लामा भी हाफिज भी तशरीफ ला रहे ने सब ज्यादा वाला शान और वो इस्तकबाल हुंदा हुंदा लामा साहब के काफी टाइम लगेगा उन्होंने आमद तो पहले तुसा अपनी हाजिरी पेश करनी तो स्पेशल मैं गुजरात तो बुलाया दावत दे के और ज़ाहिर इश्तिहार से नाम भी दर्ज है हुक्म भी आया सी 3 जुम्मियां की हाजिरी दे के तुहाडे कोल पहुंचा जी हाँ 3 जुम्मियां ते ताजदार खत्मे नबूवत दे नारे लाए। हाँ जी बिल्कुल मैं कह रोजा भी ओदा कबूल होना चाहिए ताजदार खत्मे नबूवत दा नारा लाया बिल्कुल। लो जी अपना माहौल बनाइए मैनू जो अल्लामा साहब ने कहना कि मैनू वो माहौल चाहिए चिश्तियां वाला ज़ौक़ वाला। लो जी करूं तेरे नाम पे जान फिदा जिहड़ा जान फिदा करने वाला जरा हाथ लड़ाए हाथ लड़ा के इंज करके हाथ खड़ा करके ते इंज लहराए जरा हाँ हाँ जे बत्तियां बाल लेते फिर भी माहौल बन गया भाला बांधा हाँ करूं तेरे नाम पे जान फिदा करूं तेरे नाम पे जान फिदा न बस एक जान दो जहां दो जहां से भी
نہیں جی بھرا دو جہاں قبلہ شفیع صاحب دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں کروں تیرے آواز پنڈال چویں آوے سر سون دیوار سے گزارا نہیں کرنا اور لبا کالے سون دیوار سے گزارا نہیں کر دے سینے دیوار نہیں سیدوں ہی آئے وہاں لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول میں وقت بچانا چاہنا کیونکہ حضور جلوہ گار ہو گئے صاحبزادہ والا شان تھے یقیناً میں نے حکم ہے آپ تشریف لاؤں تھے گفتگو ختم کرنی تسی تو جو رکھو ذرا تاکہ علامہ صاحب ناراض نہ ہو کے یار کو بندے راضی نہیں کیتے لو جی اگلا شعر پڑھ لگا میرے سینئر نے میرے بڑے بھائی نے علامہ صاحب نے ماشاءاللہ میں نے نظر جملے کرنے میں نہ مولوی نو پوچھنا پیرانو اے دسو جڑا آلہ حضرت دے نام ہوتے پڑھ پڑھ کے روپیے ٹھیر لا کے کمائے پنڈا بن کے گھر لا گئے ہو کروں مدھا اہل دولنا دا ادھر تے بڑیاں سوراں بن کے میں اپنے مونڈے تے چلانی ہے بولو ذرا میں نے کہا دا کوئی باہر نہیں میں اپنے مونڈے تے چلانی الحمدللہ ہاں نہ مسجد دا باہر ہے نہ کسی چودھری دا باہر ہے نہ کسی وڈیرے دا باہر ہے تو بابا جی گل جو کر گئے نے انہیں جانا رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول اللہ لبیک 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 بابا جی نہ حسد نہ ہوندہ تے سارے پیچھے ہاتھ بن کے کھڑے ہوندے صرف بابا جی نہ حسد کیتا گیا بس مر گیا ساڑھے نعرے بند ہو گئے ساڑھا نام ہو گیا آستانہ آلیا کیڑا آستانہ آلیا 3400 آستانے نے ایک کوئی آستانہ بڑا ہے آستانہ آلیا تاجدار ختم نبوت لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک کہا کہ پیر نے مخالفت کی تھی میرے سامنے لبیک دے نعرے دی اے جناب حضور شہباز